अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अब्दुल जवाद सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जवाद सुमरो के साथ। तो शुरू करते हैं आज की खबरें। आज सबसे पहले तुर्की और शाम में जो अंधुनाक ज़िलज़ला आया जिसमें हलाकतें हुई हैं, कोई 6000 से ज़्यादा लोग हलाक हो चुके हैं। अभी कोई 2000 के करीब बिल्डिंग्स गिर चुकी हैं जिनके मलबों से नीचे लाशें निकल रही हैं और ये मुसलसल उसमें इजाफ़ा हो रहा है और 15,000 से ज़ायद अफराद जो है तुर्की में सिर्फ ज़ख्मी हैं और शाम की ऑफिशियल कोई रिपोर्ट जारी नहीं हुई। वहाँ सिर्फ डेथ की रिपोर्ट जारी हुई है। शाम जो पहले ही जंगज़दा था, मुख्तलिफ धड़ों में दाइश का, इधर अमेरिकन, इधर दूसरे, उन्होंने शाम को पहले ही आधे शाम को मलबे का ढेर बनाया हुआ था। अब हलब में और शाम के शहर दमश्क में जो है बड़ी अफरा तफरी है, वहाँ पर बिल्डिंग्स गिरी हैं, लोग हलाक हुए हैं और बहुत बड़ी तबाही हुई है। बीबी ज़ैनब सलामुन अलैहा की मज़ार मुबारक जो है महफूज है, ज़ायरीन वहाँ मौजूद थे, उसकी वीडियो भी BBC ने दिखाई। उसके अलावा दीगर शहरों में भी जो है ज़लज़ले का काफ़ी नुकसान हुआ है। तुर्किया में भी बहुत बड़ी पैमाने पर हुआ है और फौरी तौर पर दुनिया ने तुर्किया पर बड़ी तवज्जो दी है। चीन ने भी उन्हें डॉलर्स की इमदाद देने का ऐलान कर दिया है। इधर अक़वाम मुत्तहिदा ने और अमेरिकन सदर ने, पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म समेत कई मुल्कों के सरबराहों ने तुर्किया के सदर से टेलीफोन पर बात की है और उनके साथ हमदर्दी का इज़हार किया है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कल जो है तुर्किया जा रहे हैं। आज वह यहाँ से कई टन जो है इमदादी सामान भेजा जा रहा है और वफाकी काबीना ने तुर्किया के अवाम की मदद के लिए एक फ़ंड भी जारी कर दिया जिसमें 18 ग्रेड से 22 ग्रेड के अफसरान की एक एक दिन की सैलरी जमा की जाएगी। उसके अलावा मुखिर हजरात से भी पैसे लिए जाएंगे ताकि तुर्किया में दिया जाए। लेकिन अफसोस का मकाम है कि कहीं भी ये नहीं कहा जा रहा कि शाम के गरीबों के लिए भी कुछ मदद का ऐलान किया जाए, क्योंकि शाम को भी इतनी ही मदद की ज़रूरत है जितनी तुर्किया को है। तुर्किया को इतनी शायद न भी हो क्योंकि वो मजबूत मईशत है, लेकिन शाम उसके मुकाबले में काफ़ी पीछे है। लेकिन टीवी चैनल्स पर, पाकिस्तानी टीवी मीडिया पर और आलमी मीडिया पर, BBC, CNN, ब्लूमबर्ग, हर जगह DW सिर्फ तुर्किया की बात हो रही है, शाम की बात कहीं नहीं हो रही। और हो रहा है तो एक सितरी खबर में आ रही है, बस लाइन में आ गई और आगे कुछ भी नहीं है। तो ये दोहरा निज़ाम है जहाँ दुनिया को सामने ला रहा है कि किस तरह लोग जो दोगलीपन का मुजाहरा कर रहे हैं, क्यों हलाकतें तो दोनों तरफ हुई हैं, दोनों मुसलमान मुल्क हैं। तो मुसलमान मुल्कों को एक नज़र से सबको देखना चाहिए, उन दोनों मुल्कों की मदद करनी चाहिए, दोनों मुल्कों में इंसानों की मदद करनी चाहिए। ये इंसानी अलमिया है जिसकी जो है जितनी ज़्यादा मदद की जाए उतना कम है। तो हमारी भी गुजारिश है, पाकिस्तानियों से भी अपील है कि वो बढ़ चढ़ कर इमदादी कामों में हिस्सा लें और NGOs जो पाकिस्तानी हैं वो भी तुर्किया और शाम जाएं और वहाँ जाकर इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लें। उसके अलावा आज चलते हैं ख़बरों की तरफ। तोशाखाना केस में कल इमरान खान साहब को अदालत ने तलब किया था, लेकिन इमरान खान साहब जो है पेश नहीं हुए। हस्बे आदत आज उनको पेश होना था, लेकिन वो वहाँ पेश नहीं हुए और उनके मेडिकल सर्टिफिकेट पेश कर दिया गया, जिस पर सेशन जज ने कहा कि ये कब तक जो है इसको टालते रहेंगे, इसको अगली पेशी पर आना होगा। तो वकील अली ज़फ़र ने कहा कि उनकी तबीयत सेट हो जाएगी तो वो आएंगे। इस पर इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि वो वहाँ ज़मान पार्क में डांसें कर रहा है, भंगड़े डाल रहा है, अदालत में नहीं आ सकता। तो उस पर दोनों वकला में काफ़ी नोक झोंक हुई, लेकिन अदालत ने फिर इसको अगली सुनवाई तक मुलतवी कर दिया है, जिस पर मज़ीद कार्रवाई होगी। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान जो तोशाखाना से भाग रहा है टांग पर प्लास्टर चढ़ा के, अब जबकि वो कह रहा है मैं मुकम्मल ठीक हूँ, चल फिर रहा हूँ, लेकिन उसके बावजूद वो अदालतों में पेश नहीं हो रहा। तो इस आदमी की दोगली ज़हनियत देख लें। दूसरों के लिए तो कहता है कि कानून हो, कानून सबको बराबर है, लेकिन ये अपने आप को कानून से
وہ بڑا سمجھتا ہے اور کسی بھی عدالت میں ابھی تک آج تک پیش نہیں ہوا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کیس میں صرف ایک بار یہ گیا ہے، اس کے بعد یہ کہیں نہیں گیا۔ تو یہ صورتحال ہے پی ٹی آئی کے لیڈروں کی، اور جو جیل بھرو تحریک کی تیاریاں کر رہے ہیں، جو عدلیہ میں نہیں جا رہا وہ جیل بھرو تحریک میں کہاں جائے گا۔ اس کے علاوہ پنجاب پولیس نے اور وفاقی انتظامیہ نے عمران خان کی پوری ایک ہفتے کی ریکی کر کے ایک رپورٹ مرتب کی ہے کہ عمران خان کو گرفتار کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ 20 منٹ میں سارا کام نمٹ جائے گا۔ ایسی رپورٹ آج جنگ میں بھی شائع ہوئی ہے، اس کی جو ہے سروے رپورٹ جو ہے گورنمنٹ والی، اس کو لیک کر کے جنگ میں شائع ہو گئی ہے۔ اس میں بھی یہی بات ہے کہ سارا دن جو جمان پارک میں لوگ کھڑے ہوتے ہیں، یہ 200 سے 500 سے زیادہ نہیں ہوتے، شام کے وقت ان کی تعداد بڑھتی ہے رات کو، لیکن دن کو نہیں ہوتی، اور عام دنوں میں لوگ 200 سے زیادہ نہیں ہوتے، صرف جو ہے ویکینڈ پر یہ 500 سے 1000 کے اندر ہو جاتے ہیں، یعنی جمعہ، ہفتہ اور اتوار کو لوگ بڑھتے ہیں، باقی دنوں پر کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس کی گرفتاری اگر منگل، بدھ یا جمعرات تک ہو سکتی ہے کسی بھی وقت۔ اس کے علاوہ زمان پارک کی پچھلی گلیوں کو بھی دیکھا گیا ہے اور ان کو بھی سیل کرنے کا اعلان کیا گیا، فیصلہ کیا گیا ہے کہ جیسے ہی آپریشن شروع ہوگا تو پچھلی گلیوں میں بھی لوگوں کو کھڑا کر دیا جائے گا تاکہ عمران خان پچھلے دروازوں سے نکل کر نہ بھاگ جائے۔ تو یہ ساری کارروائیاں مکمل ہیں، اور عمران خان کی گرفتاری پر جو ری ایکشن آئے گا اس کو تو یہ پہلے ہی چیک کر چکے ہیں۔ 3 بار عمران خان کی گرفتاری کا شوشہ چھوڑا گیا، اور رات کو لوگوں کو 2 بجے عمران خان نے زمان پارک بلایا، اس سے پہلے بنی گالا بھی بلایا گیا، لیکن کوئی 1000، 1500، 2000 سے زیادہ لوگ نہیں ہوئے، اور دوسرے شہروں میں بھی ایسی پوزیشن تھی اور کہیں بھی کوئی بڑا ری ایکشن دیکھنے میں نہیں آیا۔ اس کے بعد فواد چودھری کو گرفتار کیا گیا، اس پر بھی کوئی ری ایکشن نہیں تھا۔ شیخ رشید جو سڑ رہا ہے اس پر بھی کوئی ری ایکشن نہیں آیا۔ اعظم سواتی پر بھی کوئی ایسا ری ایکشن نظر نہیں آیا۔ تو اس طرح یہ گورنمنٹ نے باقاعدہ ایک سسٹم وائز اس کو چیک کیا ہے کہ اس کو گرفتار کرنے میں کیا قباحت ہو سکتی ہے۔ تو اس کو اب کسی بھی وقت اٹھایا جا سکتا ہے، کسی بھی وقت گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ اگر وزیر اعظم نے این او سی دی تو یہ کسی بھی وقت وہاں سے پکڑا جائے گا۔ اس کے بعد یہ فتنہ ہی ختم ہو جائے گا، مزید کیسز اس پر شروع ہو جائیں گے۔ منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں، اور فارن فنڈنگ کیسز ہیں، دوسرے کیسز ہیں، توشہ خانہ کیسز ہیں، اور بھی بہت ہیں۔ اب تو نکاح پہ نکاح کا کیس بھی ہے، عدت میں نکاح کا کیس بھی ہے، حدود آرڈیننس بھی آ گئے، یہ سارے کیسز اس پر چلیں گے۔ تو پھر جو صورتحال ہوگی وہ سب کے سامنے ہوگی۔ اس کے علاوہ شیخ رشید عرف شیدہ ٹلی، جس کی آج ضمانت ہونی تھی، ماجسٹریٹ نے اس کی ضمانت منسوخ کر دی، ضمانت اس کی نہیں ہونے دی، اس کی اپلیکیشن کو رد کر دیا اور اسے واپس جیل بھیج دیا، جس پر پی ٹی آئی اور شیخ رشید کے حامی بڑے پریشان تھے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ 1-2 دن مزید اسے وہاں جیل میں رہنا پڑے گا، اور پھر سیشن کورٹ میں ضمانت کی درخواست دائر ہوگی، وہاں بھی ظاہر ہے 2 سے 3 دن لگ جائیں گے۔ تو اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ یہ کیا اس کا کیس بنتا ہے، لیکن لگے سارا ہے کہ شیخ رشید کی کوئی آسانی سے جان چھوٹنے والی نہیں ہے۔ کل ایک اور بھی چیز سامنے آئی کہ شیخ رشید وہ احسان فراموش ہے جو بلاول بھٹو کے خلاف غلیظ زبان استعمال کر رہا ہے اور آصف زرداری کو گالیاں دے رہا ہے کہ وہ آصف زرداری ڈاکو، اور یہ آصف زرداری جب صدر تھے تو یہ ان سے ملے تھے، ایک بار ایوان صدر میں درخواست کر کے ملنے گئے تھے، تو صدر آصف زرداری نے کہا تھا کہ آؤ ملو۔ اس پر ملاقات کے بعد اس نے کہا تھا کہ میری ضمنی الیکشن میں پیپلز پارٹی مدد کرے، تو آصف زرداری نے کہا تھا کہ ہاں بالکل آپ کی مدد پیپلز پارٹی کرے گی۔ اس کے بعد پھر انہوں نے فرمائش کی کہ مجھے کیونکہ ایک گاڑی بھی نہیں ہے میرے پاس بڑی، مجھے ایک گاڑی بھی دی جائے۔ تو اسی وقت آصف زرداری نے ایک جو ہے بزنس آئیکون جو ٹائکون ہے اسلام آباد کے ملک ریاض کو فون کیا بیان طور پر، اور انہوں نے کہا کہ ایک لینڈ کروزر گاڑی شیخ رشید کو دی جائے، اور شیخ رشید کو پھر ایک گاڑی بھی دی گئی۔ تو اس پر پھر شیخ رشید نے فرمائش کی کہ اسی کو کہیں کہ اس کا جو نیا جو مری روڈ پر بن رہا ہے پروجیکٹ، ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے، وہاں پر اس نے ایک ماڈل ہاؤس بنایا ہوا ہے، وہ گھر مجھے لے کے دیں ان سے۔ تو پھر آصف زرداری نے فون کیا اس کو اور کہا کہ یار یہ جو گھر ہے اس کو گفٹ میں دے دو شیخ رشید کو۔ تو یوں آصف زرداری نے اس کو گھر بھی دیا بحیرہ ٹاؤن میں اور اس کو گاڑی بھی دی، لیکن یہ احسان فراموش اسی گھر سے گرفتار ہوا تھا
बेरा टाउन के घर नंबर 40 से जो आसिफ जरदारी ने इसे गिफ्ट किया हुआ था, उसी घर से निकल कर ये फिर आसिफ जरदारी को गालियाँ दे रहा था। तो ये एहसान फरामोश इंसान की कहानी है जो आपके सामने लाएँ, ताकि आपको भी पता चले कि ये कितना एहसान फरामोश और कमीना और घटिया शख्स है। उसके बाद परवेज़ लाई की जो मुसीबतें कम नहीं हो रही, उसकी मुसीबतें बढ़ती जा रही हैं। कल रात को कोई 8 बजे करीब मोहम्मद खान भट्टी जो असेंबली के स्पीकर हैं, पंजाब असेंबली के, और इसके कमाऊ पूत हैं परवेज़ लाई के, सारी करप्शन उसके थ्रू हुई है। जो 4-5 महीने में ये चीफ मिनिस्टर थे, तो वो भागे जा रहे थे कराची बकौल उनके कि वो ज़मानत कराने जा रहे थे परवेज़ लाई के, कि वो ज़मानत कराने के लिए कराची जा रहे थे, लेकिन वो यहाँ छुपने आए थे सिंध में, लेकिन पकड़े गए। लेकिन एसएसपी मटियारी ने ऐलान किया कि ये पुलिस ने उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया। तो पुलिस ने उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया तो फिर वो कहाँ गए, किधर चले गए? उसका पहले ही परेशानी में आलम में परवेज़ लाई था। यहाँ इसकी गिरफ़्तारी खबर हुई, उधर परवेज़ लाई के गुजरात के जो घर है उस पर भी छापा मारा गया, और पुलिस इस बार सीढ़ियाँ लगा कर उसके घर में अंदर घुस गई, क्योंकि मुलाजिमीन ने दरवाज़ा नहीं खोला। तो उसको जो है उन दो मुलाजिमीन को भी वहाँ हिरासत में लिया गया है, और घर से कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी मिले हैं, वो भी पुलिस और एफआईए अपने साथ ले गई है। उसके अलावा इसी मोहम्मद खान भट्टी का घर जो सरकारी घर था लाहौर में जियावर कॉलोनी में, वहाँ पर भी रात छापा मारा गया है। वहाँ से भी एफआईए ने कई चीज़ें अपने कंट्रोल में ली हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, कुछ दस्तावेज़ात हैं उसकी, और कुछ वीडियोस बनाई गई वहाँ पर घर के हवाले से। तो परवेज़ लाई बेचारा बहुत परेशान है, लेकिन मोनिस लाई ने वहाँ से एक ट्वीट कर दिया, क्योंकि वो तो बाहर बैठा, उसको यहाँ की तपश कुछ कम आ रही है। तो उसने कहा कि ट्वीट में कहा है कि ये गिरफ्तारियाँ और ये छापे हमें इमरान खान से दूर नहीं कर सकते। तो मोनिस लाई अपनी उसी बात पे अड़ा हुआ है, लेकिन उसका बाप यहाँ परवेज़ लाई बहुत परेशान है। अपने करीबी जो उनकी सर्कलें हल्के हैं उसमें कह रहे हैं कि मैं मोनिस लाई की जो बात पे लगकर बड़ा परेशान हुआ, मेरी वज़रात आला भी चली गई और अब तो मैं जेल जा रहा हूँ। इसको पीछे बड़ी कहानियाँ हैं, क्योंकि इसको इसने खातिरी कराई थी हल्कों को कि मैं असेंबली नहीं तोड़ूंगा, आप मुझे वज़ीर आला मुंतखब कराएं। तो ये जब इसको वोट पूरे करके दिए गए, उसके बाद इसने असेंबली तोड़ दी, तो यहाँ से इसके मामलात ख़राब हुए, और यूँ फिर इसके खिलाफ़ जो है कार्रवाइयाँ शुरू हो गई है, और ये उस वक्त तक नहीं थमेंगी जब तक इनकी गिरफ्तारियाँ नहीं होती। और मेरे ख्याल में पंजाब में इमरान खान और परवेज़ लाई ये दो बड़ी गिरफ्तारियाँ होने वाली हैं। हो सकता है कि ये अगले 48 घंटों में हो या अगले जुम्मे तक हो जाए। जुम्मे से पहले होंगी ये, और या जुम्मे के बाद होंगी, लेकिन तैयारियाँ मुकम्मल हैं। आर्मी चीफ क्योंकि मुल्क से बाहर हैं, वो लंदन में हैं, और सुना है कि उनकी और नवाज़ शरीफ की एक मुलाकात हुई है लंदन में। कहाँ हुई है इसका कुछ इल्म नहीं, लेकिन बताने वाले बताते हैं, मौज़म फ़ख्र और दूसरे सहाफ़ियों ने अपने ब्लॉग में यही बताया कि जो आर्मी चीफ की वहाँ मुलाकात हुई है नवाज़ शरीफ से। मुलाकात के क्या समरात होते हैं, उस मुलाकात में क्या डिस्कशन हुई, ये चीज़ें अभी सामने नहीं आई। जैसे ही आएंगी तो इंशाल्लाह आपके सामने वो रखेंगे, ये चीज़ें सारी होगी। आज परवेज़ मुशर्रफ को भी रात इसकी लाश पहुंचा दी गई थी कराची, जिसे आज फ़ौजी एजाज़ के साथ मलिर कैंट के एक फ़ौजी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया जाएगा। सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है, किसी को भी वहाँ जाने नहीं दिया जा रहा। जिनको वहाँ बुलाया गया है वो उनके भी शनाख्ती कार्ड वगैरह देखकर फिर उस एरिया में जाने दिया जाएगा, और गाड़ियाँ बड़ी दूर खड़ी करने की इजाज़त दी गई है। MQM के जो है लीडरान भी उनके जनाजे में शरीक होने के लिए जा रहे हैं, और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद भी वहाँ पहुँच गए हैं। जनरल रिटायर्ड अशफाक परवेज़ कियानी भी उसके जनाजे में शरीक हो रहे हैं, और भी बहुत सारे फ़ौजी अफसरान हैं, लेकिन गवर्नमेंट का, मुस्लिम लीग का या पीपल्स पार्टी का कोई भी वफद वहाँ नहीं है। तो ये सूरत हाल है वहाँ की। इंडिया के एक जो है बड़े टाइकॉन, जो एशिया के सबसे अमीर तरीन आदमी थे अडानी, उसको एक ही झटके में, एक ही हफ्ते में बहुत बड़ा झटका आया है। उससे 95 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। उसकी सारी जो वेल्थ है वो 95 अरब डॉलर एक हफ्ते में कम हो गई है। अब सिर्फ 50
ارب ڈالر رہ گئی ہے۔ پاکستان جیسا ملک جو 3-4 ارب کے لیے ڈالر کے لیے منتیں کرتا پھر رہا ہے IMF کو، اور انڈیا کا وہ ایک بڑا ٹائکون جس نے 95 ارب ڈالر صرف ایک ہفتے میں نقصان کر دیا ہے۔ اڈوانی کو جو ہے یہ مودی کا خاص یار تھا، اس کو فائدہ پہنچانے کے لیے جو ہے مودی نے آؤٹ آف وے جا کر اس کو فائدہ دیا، اور 8,000 ارب روپے انڈین روپیز کے مطابق جو ہے اس سے بھی زیادہ انڈین کے بینکوں سے اس کو قرضہ دلایا گیا۔ اس نے بہت بڑی گیم کی ہے۔ ایک کمپنی کھڑی کرتا تھا بینکوں کے لون سے، اس کمپنی کو کھڑا کرنے کے بعد پھر اس کے شیئرز فلوٹ کرتا تھا، اور وہ پھر اسٹاک مارکیٹ میں بٹھا دیتا تھا، اور یوں اسٹاک مارکیٹ میں وہ شیئر اوپر کر کے وہ اس سے پیسے نکال لیتا تھا، اور انشورنس کمپنیاں اسی اپنی کمپنی کو دیوالیہ قرار دیتا تھا۔ اسی طرح یہ کرتا کرتا بہت بڑا ٹائکون تو بن گیا مودی کی مدد سے، لیکن اب اس وقت بھارت کے لیے بہت مشکلات ہیں کہ یہ 95 ارب ڈالر جو ہیں یہ سارا بھارتی بینکوں کا پیسہ تھا جو ڈوب گیا ہے، اور بہت بڑی رقم ہے یہ 95 ارب ڈالر۔ اس کے بعد بھارت میں ایک بھونچال آیا ہوا ہے، اڈانی کے پیچھے لوگ پاگل ہو رہے ہیں، اور بہت سے لوگوں کے کاروبار چلے گئے ہیں۔ مودی کے پیچھے سخت ترین جو ہے مزاحمت ہو رہی ہے، اس کی پارٹی کے اندر بھی لوگ اور پریس میں اور میڈیا میں مودی اور اڈانی کو کسی کو اٹھایا گیا ہے کہ بزنس ٹائکون بیٹھ گیا تو کئی بینکس بند ہو جائیں گے انڈیا میں، اور مودی کی خود حکومت کو خطرہ ہو جائے گا۔ آخر میں ایک اور خبر کہ شہباز گل پچھلے 4 دنوں سے پریشان ہے۔ اس نے پریس کانفرنس بھی کی، اور PTI کے رہنماؤں کو عمران خان کو بھی شکوہ کیا کہ عمران خان نہیں سمجھ رہے اس کے آس پاس جو آستین کے سانپ ہیں، میں اگر پاور میں آیا یعنی مجھے پھر عمران قریب جانے کا موقع ملا تو میں ان آستین کے سانپوں کو نہیں چھوڑوں گا، ان کو نکال باہر کروں گا، لیکن فی الحال میں مجبور ہوں، کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اس نے شکوہ کیا کہ میں جب جا رہا ہوں عدالت میں، کل بھی وہ لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے تو اس نے کہا کہ میں وہاں جب جاتا ہوں تو میرے لیے کوئی مقامی قیادت کے لوگ بھی نہیں آتے، شیخ رشید کے لیے یہ جا رہے ہیں، یہ فواد ڈبو کے لیے گئے، لیکن میرے لیے کوئی نہیں آ رہا کیونکہ میں ایک مڈل کلاس آدمی ہوں، اس لیے مڈل کلاس آدمی کی کوئی عزت نہیں ہے فواد کی، اور اس کے لیے لوگ جاتے ہیں۔ اور جنہوں نے پکڑا انہوں نے بھی مجھے بہت مارا، لیکن فواد کو چھوڑ دیا اور شیخ رشید کو چھوڑ دیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ان کو بھی ویسی پھیٹی لگتی جیسی مجھے لگی ہے۔ تو یہ شہباز گل، اس کو زمان پارک میں بھی شاید داخلہ بند کر دیا گیا ہے۔ عمران خان اس کو اپنے قریب نہیں آنے دے رہے کیونکہ اسے شک ہے کہ یہ ایجنسیوں سے مل گیا ہے، اس لیے وہ پریشان ہے اور چاہ رہا ہے کہ اب مجھے ایجنسیوں کو ہی کہہ رہا ہے کہ اب میری مدد کی جائے تاکہ میں پاکستان سے باہر چلا جاؤں، اور یہ اب یہاں نہیں رہے گا، یہ پاکستان سے باہر چلا جائے گا۔ اور ایک اور خبر کے مطابق یہ بھی خبر PTI والوں کے حلقوں سے اٹھائی گئی ہے، PTI کے آفیشیل ٹویٹر سے چلائی گئی ہے کہ عمران خان کو بچوں نے کہا ہے کہ وہ لندن آئیں کچھ دنوں کے لیے، تو یہ عمران خان کو بھی پاکستان سے بھگانے کے لیے ایک ماحول بنایا جا رہا ہے۔ جب تک یہ ہفتہ 15 دن پورا ماحول بنا دیں گے، یوتھیوں کے دماغ میں بٹھا دیں گے کہ عمران خان بچوں سے ملنا ادھر ضروری ہے، تو میرا خیال ہے عمران خان بھی کوشش کریں گے باہر جانے کی، لیکن لگتا نہیں کہ اسے باہر جانے دیا جائے گا، اسے فی الحال باہر نہیں جانے دیا جائے گا، لیکن عمران خان اس کوشش میں ہیں کہ وہ پاکستان سے فرار ہو جائیں، کیونکہ اب اسے پتہ ہے کہ آئندہ اس کا کوئی مستقبل نہیں، ابھی سوائے خواری کے، جیلوں کے اور روڈوں پہ جلسوں کے اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا۔ اس سے بہتر ہے کہ وہ کچھ عرصہ باہر رہے۔ تو یہ تھی آج کی خبریں۔ اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ السلام علیکم۔